सामईन इकराम, आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए इंतहाई अहम होने वाली है, क्योंकि आज हम इस वीडियो में सूरा मुल्क के उन मुश्किल अल्फाज को सीखेंगे कि जिनको बाद लोग मजहूल अदा कर जाते हैं। यहाँ पर देखें कि ये लफ्ज़ है और इस लफ्ज़ की बाद लोग मजहूल अदाई करते हैं, या तो स्वाद को फा मुशद्दद के साथ नहीं मिलाते या फिर यहाँ ता को वाव मुशद्दद के साथ मिलाते हुए सही तरह से अदा नहीं किया जाता। ये भी सूरा मुल्क है और इसकी आयत नंबर 21 है। और यहाँ पर भी बाद लोग इस लफ्ज़ की अदायगी मजहूल तरीके से करते हैं और यहाँ गलती ये करते हैं बल्ला लज्जू, जो कि मजहूल तरीका है। और इसी तरह यहाँ पर देखें कि यहाँ भी वाव मुशद्दद है, इसके बाद फिर वाव मुशद्दद है। तो इन दोनों वाव मुशद्दद को हमने किस तरह से अदा करना है, आप लोग मुकम्मल तवज्जो के साथ इस मुकम्मल वीडियो को वॉच करें, ताकि आज की इस वीडियो में सूरा मुल्क के जितने भी मुश्किल अल्फाज सिखाए जाएं तो आप लोग बाआसानी इनको सीख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यरौ इला तैरि फौक़हुम सॉफ़ातिन व यक़बिज़न। अब यहाँ हमने इस लफ्ज़ के हिजे भी करने हैं ताकि आप लोग इन अल्फाज को बाआसानी सीख सकें। यहाँ हमने स्वाद को खड़ी ज़बर और मद की वजह से खींचते हुए फा मुशद्दद के साथ मिलाना है। स्वाद फा खड़ी ज़बर मद सौफ, सौफ फा खड़ी ज़बर फा सौफा, ता वाव दो ज़ेर त्यूं, सौफात्यूं, वाव ज़बर वा, या क़ाफ ज़बर यक़ व यक़। अब यहाँ हमने ज़ाद को और नून साकिन को बा के साथ मिलाते हुए इस तरह से अदा करना है, बा ज़ाद नून ज़ेर बिग़न, बिग़न व यक़बिग़न, सॉफ़ातिन व यक़बिग़न। अवलम यरौ इला तैरि फौक़हुम सॉफ़ातिन व यक़बिग़न। अब यहाँ पर हमने हर सूरत वक़फ़ करना है, क्योंकि यहाँ पर आप लोग 3 अलामात वक़फ़ देख रहे हैं। तो यहाँ पर अलामात वक़फ़ में से है मीम, जो है ये वक़फ़ लाज़म की अलामत है, और इसी तरह यहाँ पर ये छोटा साइन आप देख रहे हैं और ये वक़फ़े गुफ़रान की अलामत है। तो यहाँ पर हमें हर सूरत यहाँ पर वक़फ़ करना है। तो वक़फ़ की सूरत में हमने इस लफ्ज़ की अदायगी इस तरह से करनी है, सॉफ़ातिन व यक़बिग़न। तो अब हम यहाँ पर आयत नंबर 21 जो कि सूरा मुल्क, तो अब हम यहाँ पर सूरा मुल्क की आयत नंबर 21 को सीखेंगे। यहाँ इस लफ्ज़ को भी आप लोग मुकम्मल तवज्जो के साथ सीखें और इस लफ्ज़ की अदायगी को भी मुकम्मल तवज्जो के साथ सीखेंगे। अम्मन हाज़ल्लज़ी यरज़ुकुकुम इन अमसक रिज़्क़ह। अब यहाँ पर वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में हा को साकिन कर दिया जाएगा, क़ाफ को इस हा साकिन के साथ मिलाएंगे, क़ाफ हा ज़बर क़ह, इन अमसक रिज़्क़ह बल लज्जू। अब यहाँ पर इस लफ्ज़ की अदायगी इस तरह से नहीं करनी, बल्ला लज्जू नहीं करनी, बल्कि हमने ये जो पहला लाम साकिन है इसको हमने छोड़ देना है और हमने बा को दूसरे लाम मुशद्दद के साथ मिलाना है। और इस लफ्ज़ के हिजे इस तरह से करेंगे, बा लाम ज़बर बल, बा लाम ज़बर बल, लाम जीम ज़बर लज, सख्ती के साथ अदा करेंगे क्योंकि मुशद्दद हरूफ को मिलाया जा रहा है। बल लज, जीम वाव पेश जू, खींच कर अदा करेंगे क्योंकि यहाँ पर वाव मद्द है। बल लज्जू, बल लज्जू
فی عتو ونفور۔ اب یہاں پر بھی بعض لوگ تا کو واو مشدد کے ساتھ نہیں ملا کر ادا کرتے اور اس لفظ کی ادائیگی مجہول اس طرح سے کرتے ہیں فی عتو ونفور۔ تو یہ مجہول طریقہ ہے، ہم نے تا کو واو مشدد کے ساتھ ملانا ہے تو سختی کے ساتھ ادا کرنا ہے، اور اس لفظ کے ہجے اس طرح سے کریں گے فا یا زیر فی، عین پیش عو، فی عو، تا واو پیش تو، فی عتو، واو دو زیر ویوں، آواز کو نیچے سے لے کے جائیں گے عتو ویوں، فی عتو ویوں، واو زبر وا، نون پیش نو، وانو، فا واو را پیش فور۔ اب یہاں پر دو ساکن جمع ہو جائیں گے، واو ساکن اور را ساکن۔ را جو ہے یہاں پر وقف کی صورت میں ساکن ہو جائے گی، فا کو واو ساکن اور را ساکن کے ساتھ ملاتے ہوئے اس طرح سے ادا کریں گے فی عتو ونفور۔ امن هذا الذي يرزقكم ان امسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور۔ اور اب آپ یہاں پر سورہ ملک کی آیت نمبر 11 کو دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں، اس لفظ کی ادائیگی میں بھی بعض لوگ مسٹیک کرتے ہیں اور مجہول ادائیگی اس طرح کی جاتی ہے فسحقا لی، یعنی لام کو کھینچ کر ادا کیا جاتا ہے، حالانکہ یہاں پر لام کو ہم کھینچ کر ادا نہیں کر سکتے کیونکہ لام کے بعد کوئی بھی ایسی علامت نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے ہم اس لام کو کھینچ کر ادا کریں۔ تو ہم نے اس آیت کی تلاوت اس طرح سے کرنی ہے فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ، فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ۔ اب یہاں پر نون کو ادا نہیں کرنا، بعض لوگ یہاں پر بھی مسٹیک کرتے ہیں کہ نون کو ادا کر دیتے ہیں بِذَن، زن، تو نون کی آواز یہاں پر ادا نہیں کی جائے گی، میم کو ادا کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نون ساکن کے فوراً بعد با آ گئی ہے، تو اب ہم نے یہاں پر نون کو میم کے ساتھ بدل کر ادا کرنا ہے۔ یہاں اس لفظ کے ہجے اس طرح سے کریں گے بادر بی، زال میم زبر زم، یہاں ہم نون کو ادا نہیں کر رہے، بیزم، بادر بی، بیزم بی، ہا میم زیر ہم، بیزم بیہم، فسحقا لی، لام کو بغیر کھینچے ہی ادا کریں گے، قاف لام دو زبر قل، لام زیر لی، قلی، فسحقا لأصحاب السعیر، فسحقا لأصحاب السعیر، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں نے ان مشکل الفاظ کو بآسانی سیکھ لیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو تلاوت میں کسی قسم کی مشکل پیش آئے اور آپ لوگ ہم سے سوال کرنا چاہیں تو ہمیں کومنٹ سیکشن میں سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے ہر سوال کا جو تجوید کے متعلق ہوگا جواب دیا جائے گا۔ آپ لوگ اس ویڈیو کے ذریعے خود بھی فائدہ اٹھائیں اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔